अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग बखैरियत होंगे। जिन नए दोस्तों ने इस चैनल को सब्सक्राइब किया है उनका बहुत शुक्रिया। अगर कुछ आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, और अगर पसंद नहीं भी आए तो अपनी राय ज़रूर दीजिए। आप लोगों की राय का मुझे इंतज़ार रहता है। और दोस्तों, यहाँ पर तकरीबन दोपहर का वक्त है, लेकिन अगर आप बाहर विंडो में देखें तो बिल्कुल यूँ लगता है जैसे शाम गहरी हो चुकी है। इस वक्त बहुत यहाँ पर स्याह बादल हैं और सर्द हवाएं चल रही हैं, बल्कि बारिश भी हो रही है। शायद आपको बारिश की आवाज़ भी आ रही हो। तो हवाएं तो मेरे जहन में भी चल रही हैं, लेकिन सर्द नहीं, मोहब्बतों की हवाएं। दोस्तों, आप लोगों को याद होगा कि गुज़श्ता बरस मैंने अपने चैनल पर पाकिस्तान टेलीविज़न के पुराने खबरनामे के कुछ क्लिप्स शाया किए थे। मेरे तो गुमान में भी नहीं था कि खबरनामे से आप लोगों की इतनी खूबसूरत यादें वाबस्ता हैं। कुछ दोस्तों ने तो ये लिखा कि हम बार बार ये क्लिप्स देखते हैं और फिर यादों में गुम हो जाते हैं। कुछ को अपने वालिदैन याद आते हैं, कुछ को अपने बहन भाई, कुछ को अपने गांव के मंजर याद आ जाते हैं। और उन्होंने ये लिखा कि ये वो ज़माना था जब गांव में सिर्फ 2-2, 3-3 टेलीविज़न सेट हुआ करते थे, और जैसे ही रात 9 बजे का खबरनामे का वक्त हुआ करता था तो गांव के लोग आके टेलीविज़न के इर्द गिर्द जमा हो जाया करते थे। यकीन कीजिए, आप लोगों के कमेंट्स पढ़ पढ़ कर मेरी तो आंखें भीगती रहीं। बहुत शुक्रिया पाकिस्तान टेलीविज़न मुझे इस कदर खूबसूरत शनाख्त देने का, और बहुत शुक्रिया दोस्तों आप लोगों के अल्फाज का, आप लोगों की मोहब्बतों का, जिसने पाकिस्तान टेलीविज़न से मेरी वाबस्तगी को मेरे लिए बाइस से एजाज़ और बाइस से फ़ख्र बना दिया। सियालकोट से सैयद वजीउल हसन, आपने ये क्लिप्स देखने के बाद लिखा है कि हाँ, दिखा दे ए तसव्वुर फिर वो सुबह शाम तू, दौड़ पीछे की तरफ ए गर्दिशे अय्याम तू। अल्लामा इकबाल का क्या बोलता हुआ मिसरा है, ज़िंदगी की हकीकत और गहराई में डूबा हुआ। भला मैं इस पर क्या कहूँ, लेकिन क्या सच्चाई है, क्या हकीकत है कि यूं तो हम ज़िंदगी की गाड़ी का पहिया कभी पीछे की तरफ नहीं मोड़ सकते। ये मुमकिन ही नहीं है, ये कुदरती अमर ही नहीं है। लेकिन अगर आप तसव्वुरात की वादियों में एक मर्तबा दाखिल हो जाएं तो तमाम लम्हे ज़िंदा हो जाते हैं और तमाम मंजर छन छन करके आपके सामने आ खड़े होते हैं। लेकिन यादें दो धारी तलवार होती हैं। अगर आप यादों में खोकर मुस्कुराते हैं तो फिर ये भी होता है कि कभी कभी ये बहुत तड़पाती हैं, आपकी आंखें भीग जाती हैं। आपने वो मिसरा तो सुना होगा ना अख्तर अंसारी का कि याद माजी अजाब है या रब, छीन ले मुझसे हाफसा मेरा। लेकिन मेरे ख्याल में यादों की खूबसूरती ही ये है कि इन्हें कोई हमसे छीन नहीं सकता। जैसे कि आप जानते हैं कि वक्त एक बेलगाम घोड़े की तरह भागा चला जाता है, लेकिन ये भी आपकी यादों से आपको छीन नहीं सकता। वो एक खूबसूरत मिसरा है ना कि कोई यादों से जोड़ ले हमको, हम भी एक टूटता सा रिश्ता है। गोया यादें आपके रिश्तों को टूटने नहीं देती बल्कि जोड़े रखती हैं। जहाँ तक मेरी यादों और बीते लम्हों, गुज़रे मौसमों का अहवाल है तो वो तो कुछ यूँ है कि दिल के आईने में है तस्वीरें यार, जब ज़रा गर्दन झुकाई देख ली। दोस्तों, आप भी ये सोच रहे होंगे कि मैं क्या बात कर रही हूँ। ये सब पेशबंदी मैं इसलिए कर रही हूँ कि बहुत से दोस्तों की फरमाइश पर मैं पाकिस्तान टेलीविज़न के पुराने ख़बरनामे के कुछ मज़ीद क्लिप्स यहाँ पर लोड कर रही हूँ आप लोगों के लिए। लेकिन इस मौके पर मैं आप लोगों से अपनी ये बिल्कुल एक दिल की ख़्वाहिश है जो शेयर करना चाहती हूँ कि मेरा बहुत इस बात पे दिल कुड़ता है कि काश के हम लोगों ने ये काम बहुत मुनज़्ज़म तरीके से किया होता तो मेरे पास उन तमाम साथियों के क्लिप्स भी होते जो अब हम में नहीं रहे, हमसे जुदा हो चुके हैं। जैसे कि अब्दुस्सलाम, उनको तो हमसे बिछड़े हुए तकरीबन कोई 25 से ज़्यादा माह साल गुज़र चुके हैं। बहुत ही नफीस और प्रोफेशनल इंसान थे। इस्लामाबाद में एक दोस्त के हमरा वो कहीं जा रहे थे कि एक एक्सीडेंट हुआ और ये हादसा उनके लिए जानलेवा साबित हुआ और वो बहुत जल्दी अचानक जुदा हो गए। अभी उनके बच्चों को उनकी बहुत ज़रूरत थी, हमारे बहुत ही अच्छे साथियों में से थे।
لاہور ٹیلی ویژن کے ہمارے بہت ہی سینئر ساتھی ابصار عبدالعلی جو چند برس قبل جن کا انتقال ہو گیا ہے، شاید بہت سے دوست انہیں نہ جانتے ہوں کیونکہ اس زمانے میں ابھی خبرنامہ اپنے اپنے اسٹیشنوں سے ہوا کرتا تھا، جیسے کہ لاہور ٹیلی ویژن، کراچی ٹیلی ویژن، کوئٹہ ٹیلی ویژن۔ ابصار عبدالعلی لاہور ٹیلی ویژن کے بانی نیوز کاسٹروں میں سے ایک تھے، بہت ہی پڑھے لکھے، نفیس اور شستہ انسان تھے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ میرے تو وہ استاد تھے۔ ٹیلی ویژن پر آنے سے پہلے انہوں نے میری بہت رہنمائی کی تھی، میری بہت مدد کی تھی، میرے تو وہ محسن تھے۔ پروردگار ان کے درجات بلند فرمائے۔ اور دوستو، یہ فوٹیج جو آپ دیکھیں گے یہ تقریباً سن 84 سے لے کر سن 88 تک کے خبرناموں کے کلپس ہیں، اور ایک عجب بات یہ ہے کہ ان کلپس میں جن حکومتی عہدیداروں کو آپ دیکھیں گے وہ آج ہم میں نہیں رہے، وہ اس دنیا میں نہیں رہے، اور ایسے میں جب کہ یہ دنیا ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے، ہو سکتا ہے کہ دنیا کی کسی بھی کونے میں بیٹھا ہوا کوئی دوست ان فوٹیج میں، ان کلپس میں اپنے کسی عزیز کی جھلک دیکھ پائے۔ ملاحظہ کیجئے اور ہاں، اپنی یادیں میرے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا۔ آپ کی رائے کا مجھے انتظار رہتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ پاکستان اسٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق رات کے 9 بج چکے ہیں۔ آج کی اہم خبریں۔ آج اسلام آباد میں اعلیٰ سطح کا ایک اجلاس ہوا جس میں توانائی کی بچت کے بارے میں کئی مشیروں کی تیار کردہ سفارشات پر غور کے علاوہ اعلیٰ سطح کا ایک ورکنگ گروپ قائم کرنے کا فیصلہ کیا گیا جو توانائی کی بچت کے پروگرام کے مختلف پہلوؤں کا جائزہ لے گا۔ کویت ریڈیو نے واشنگٹن میں محکمہ خارجہ کے ایک افسر کے حوالے سے خبر دی ہے کہ امریکہ نے اس مقصد کے لیے جو شرائط رکھی ہیں ان میں سوویت یونین کی طرف سے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات کی بحالی اور سوویت یونین سے اسرائیل جانے والے یہودیوں پر عائد پابندیاں نرم کرنا شامل ہے۔ آج کی اہم خبریں۔ اسلامی کانفرنس کے سیکریٹری جنرل جناب شریف الدین پیرزادہ نے راولپنڈی میں صدر مملکت سے اسلامی ملکوں کے درمیان سائنسی تعاون پر بات چیت کی ہے۔ کل سڈنی میں ورلڈ کرکٹ چیمپئن شپ میں نیوزی لینڈ اور ویسٹ انڈیز کے درمیان میچ ہو رہا۔ اسلام آباد میں اعلیٰ سطح کے ایک اجلاس میں انتخابات منصفانہ اور غیر جانبدارانہ طور پر کرانے کے لیے اب تک کیے جانے والے انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ چیف الیکشن کمشنر جناب جسٹس ایس اے نصرت نے اجلاس کی صدارت کی۔ اجلاس میں آزادانہ منصفانہ انتخابات کرانے کے لیے انتظامات اور اقدامات پر اطمینان کا اظہار کیا گیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ ووٹروں کے لیے ووٹ ڈالنے کے سلسلے میں قومی شناختی کارڈ پیش کرنا اگرچہ لازمی نہیں، تاہم پولنگ کے وقت جعلی ووٹوں کی روک تھام کے لیے شناختی کارڈ طلب کیا جا سکتا ہے۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ گشتی عدالتوں کو مستحکم بنانے کے لیے خصوصی مجسٹریٹ مقرر کیے جا رہے ہیں۔ آج کی اہم خبریں۔ آج ملک میں قومی اسمبلی کے انتخابات انتہائی منظم اور پرامن طور پر مکمل ہو گئے۔ ووٹوں کی گنتی جاری ہے اور انتخابات کے نتائج جیسے جیسے موصول ہوں گے خصوصی ٹرانسمیشن میں ان کا اعلان کیا جاتا رہے گا۔ صدر مملکت نے کہا ہے کہ ووٹروں کے جوش و خروش اور تعداد سے اسلام کے نفاذ کے لیے حکومت کی پالیسی کی حمایت کا اظہار ہوتا ہے۔ آج اسلام آباد میں جنوبی کوریا کے خلاف ایسٹرن زون ڈیوس کپ مقابلوں کے لیے 4 ارکان پر مشتمل پاکستان ٹیم کا اعلان کر دیا گیا۔ بھی لوگوں کی ایک بڑی تعداد نے پولنگ میں حصہ لیا۔ کہوٹہ میں مردوں اور خواتین کے پولنگ اسٹیشنوں پر بڑی گہما گہمی دیکھنے میں آئی۔ لوگوں میں انتخابات میں حصہ لینے کے جذبے کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ بعض معمر اور معذور افراد بھی اپنے عزیزوں کے سہارے اپنا ووٹ ڈالنے کے لیے پولنگ بوتھ پہنچے ہوئے تھے۔ پاکستانی اسٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق رات کے 9 بج چکے ہیں۔ آج کی اہم خبریں۔
ہم افسوس کے ساتھ اعلان کرتے ہیں کہ سوویت یونین کے صدر کانسٹنٹائن چرنینکو انتقال کر گئے ہیں۔ صدر مملکت صدر چرنینکو کی آخری رسوم میں شرکت کے لیے کل ماسکو روانہ ہو رہے ہیں۔ سڈنی میں ایک نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے صدر مملکت نے کہا کہ نئی قیادت سے قوم کی بڑی توقعات وابستہ ہیں۔ ایران نے کہا ہے کہ اس کے جنگی ہوائی جہازوں نے عراق کے دارالحکومت بغداد میں اہم ٹھکانوں پر بمباری کی اور کراچی، پشاور اور کوئٹہ میں نئی منتخب صوبائی اسمبلیوں کے افتتاحی اجلاس ہو رہے ہیں۔ پہلے روز منتخب ارکان اپنے عہدے کا حلف اٹھائیں گے۔ وہ بدھ کے روز اسمبلیوں کی خاتون ارکان کا انتخاب کریں گے اور جمعرات کے روز سینیٹروں کے انتخاب کے لیے پولنگ ہوگی۔ اسی اجلاس میں اسپیکروں اور ڈپٹی اسپیکروں کا انتخاب بھی عمل میں آئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ پاکستان اسٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق رات کے 9 بج چکے ہیں۔ آج کی اہم خبریں۔ خلیج کی جنگ میں ایران اور عراق کے درمیان شدید لڑائی جاری ہے اور دونوں ملکوں نے نئی کامیابیوں کے دعوے کیے ہیں۔ اسلام آباد میں پاکستان اور چین کے درمیان بینکاری کے شعبے میں تعاون کے امکانات پر بات چیت ہوئی ہے۔ اسلام آباد میں پاکستان اور چین کے درمیان بینکنگ کے شعبے میں تعاون کے امکانات پر بات چیت ہوئی۔ وزیر خزانہ جناب غلام اسحاق خان اور پیپلز بینک آف چائنا کے نائب گورنر مسٹر لی فی کے درمیان ملاقات میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے بینک آف چائنا کو بینکنگ کے نظام کے مختلف قواعد و ضوابط میں ممکنہ امداد فراہم کرنے کے بارے میں بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ مسٹر لیفی نے بتایا کہ وہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے گورنر کو چین کے دورے کی پہلے ہی دعوت دے چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کے دورے اور وفود کے تبادلے سے دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات کو مزید مستحکم بنانے اور اقتصادی تعاون کو فروغ دینے میں مدد ملے گی۔ السلام علیکم۔ قومی اسمبلی کا اجلاس آج تیسرے پہر پھر ہو رہا ہے، جس میں اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب کیا جائے گا۔ ایبٹ آباد کے قریب صوبہ سرحد کا پہلا فاسفیٹ پلانٹ جمعرات سے باقاعدہ کام شروع کر دے گا۔ چین کے وزیر اعظم مسٹر یاو زیجانگ نے ایران اور عراق سے اپیل کی ہے کہ وہ ایک دوسرے کے شہری علاقوں پر حملے بند کر دیں۔ ماسکو میں سوویت یونین کے نئے لیڈر مسٹر گورباچوف کی صدارت میں پولٹ بیورو کا اجلاس ہوا، جس میں مشرق اور مغرب کے درمیان مفاہمت کی اپیل کی گئی ہے۔ شارجہ میں روتمینز ون ڈے کرکٹ ٹورنامنٹ کے پہلے میچ میں آج پاکستان کا مقابلہ بھارت سے ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ پاکستان اسٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق رات کے 9 بج چکے ہیں۔ راولپنڈی میں جاری ہونے والے ایک ہینڈ آؤٹ میں بتایا گیا ہے کہ جناب غلام اسحاق خان نے 21 مارچ کو سینیٹ کا چیئرمین منتخب ہونے کے بعد اس تاریخ سے خزانے، تجارت اور اقتصادی امور کے وزیر کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ جناب محمد خان جنیجو کے وزیر اعظم کا عہدہ سنبھالنے کے بعد صدر نے وفاقی کابینہ توڑ دی ہے۔ کابینہ توڑنے کا حکم اس مہینے کی 24 تاریخ کی صبح سے مؤثر ہوگا۔ صدر مملکت نے وزیر اعظم کے مشورے سے 3 وزیروں سے کہا ہے کہ وہ نئی کابینہ کے حلف اٹھانے تک اپنے فرائض انجام دیتے رہیں۔ ان وزیروں کے نام اور محکمے یہ ہیں: ڈاکٹر محمد افضل، تعلیم، مذہبی امور اور اقلیتی امور; ڈاکٹر محبوب الحق، منصوبہ بندی اور ترقیات، صحت، خصوصی تعلیم، سماجی بہبود، صنعت، خزانہ اور اقتصادی امور۔ اسلامی کانفرنس کے سیکریٹری جنرل اسلامی امت سے متعلق معاملوں، خاص طور پر ایران عراق جنگ اور افغانستان کے بارے میں صدر سے تبادلہ خیال کے لیے آج اسلام آباد پہنچے۔ بیروت میں عمل ملیشیا اور فلسطینیوں کے درمیان لڑائی جاری ہے۔ چین کے وزیر اعظم مسٹر یاو زیجانگ نے پاکستان ٹیلی ویژن سے ایک خصوصی انٹرویو میں کہا ہے کہ چین کو افغان مسئلے پر گہری تشویش ہے اور افغانستان سے سوویت فوجوں کی واپسی کی بنیاد پر ہی بحران کو حل کیا جا سکتا ہے۔ اقوام متحدہ کی زیر نگرانی افغانستان کے بارے میں بالواسطہ مذاکرات کا چوتھا دور آج جنیوا میں شروع ہوا۔ پاکستان میں سویڈن کے سفیر مسٹر گنر ہٹنر نے آج اسلام آباد میں قائم مقام صدر
जनाब गुलाम इसाक खान से सेनेट सेक्रेटेरिएट में उनके चेंबर में मुलाकात की। स्वीडन के सफीर ने पाकिस्तान में जमहूरी इदारों के क़याम की तारीफ की और उम्मीद जाहिर की कि दोनों मुल्कों के दरमियान बाहमी इफ़हाम व तफ़हीम में मजीद इजाफा होगा। लेबनान के सदर अमीन जमाइल शाम के सदर हाफिज अल असद से लेबनान में खाना जंगी बंद कराने से मुतालिक अमन समझौते पर बातचीत के बाद दिमिश्क से बैरूत वापस पहुंच गए हैं। इराक ने ईरान से अपील की है कि वो जंग खत्म करने के लिए अमन का बावकार रास्ता इख्तियार करे। इस्लामिक कॉन्फ्रेंस की तंजीम के सेक्रेटरी जनरल जनाब शरीफुद्दीन पीरजादा ने कहा है कि उन्हें अफगानिस्तान व मशरिक़ वस्ता के मसलों के बारे में सोवियत लीडर मिस्टर गोर्बाचोव का एक खुसूसी पैगाम मौसूल हुआ है। भारत में सिखों के मुकद्दस मकाम दरबार साहब पर फौजी ऑपरेशन के वक्त भारतीय फौज के सरबराह जनरल अरुण वेदिया को गोली मारकर हलाक कर दिया गया है। कौमी हाउसिंग पॉलिसी को आखिरी शक्ल दे दी गई है और उसे जल्द काबीना के सामने पेश कर दिया जाएगा। कौमी बहबूद कमीशन ने अपनी सिफारिशात को आखिरी शक्ल दे दी है, जिन पर अमल दरामद शुरू किया जाएगा। आज कोलंबो में भारत के वजीर आजम मिस्टर राजीव गांधी और श्रीलंका के सदर जयवर्धने ने एक समझौते पर दस्तखत किए। अमरीका की सियासी उमूर के अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मिस्टर माइकल आर्माकोस्ट और वजारत खारिजा के हुक्काम के दरमियान आज इस्लामाबाद में दो तरफा ताल्लुकात, इलाकाई उमूर और बैनुल अक़वामी मामलों पर बातचीत हुई। कल मुल्क में ईद उल अज़हा सादगी और अकीदत और एहतराम से मनाई जाएगी। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के अरकान ईरान इराक जंग बंद कराने के लिए फरीक़ैन पर मजीद पाबंदियां लगाने के लिए सलाह मशवरे कर रहे हैं। वजीर आज़म 41वें यौम आज़ादी के मौके पर कल शाम 7:15 बजे कौम से खिताब कर अमरीका ने ईरान की तरफ से कार्रवाई के खतरे के पेश नज़र दुनिया भर में अपने सिफारत खानों को चौकस कर दिया है। सदर ममलकत जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक इतवार से उर्दू और तुर्की का सरकारी दौरा करेंगे। मकबूजा अरब इलाके में इसराइली हुकूमत के जुल्म तशद्दुद से पैदा होने वाली सूरत हाल पर गौर करने के लिए ट्यूनिस में अरब लीग के वज़राए खारिजा का इजलास हुआ। पाकिस्तान ने ऐसे वक्त पर भारतीय वज़ीर आज़म के हालिया इंटरव्यू पर मायूसी का इजहार करते हुए इसे मनफी और मुआंदाना करार दिया है, जबकि पाकिस्तान भारत के साथ अच्छे हमसायों के ताल्लुकात को फरोग देने की कोशिश कर रहा है। जनीवा से मिलने वाली इत्तलात के मुताबिक बिलवास्ता मुज़ाकरात में काबुल इंतजामिया अफगानिस्तान से सोवियत फौज की वापसी के लिए मुख्तसर अरसे का टाइम टेबल पेश करने में नाकाम रही है। पाकिस्तान और सोवियत यूनियन के वज़राए खारिजा अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास के दौरान अफगानिस्तान के मसले के हल की कोशिशों को तेज करने के सिलसिले में बातचीत करेंगे। हथियारों के नाजायज कारोबार की रोकथाम और गैर कानूनी हथियार और गोला बारूद रखने वालों को सख्त सजा देने के लिए कानून का मसवदा जल्द कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। वजीर आज़म जनाब मोहम्मद खान जुनेजो ने कहा है कि पाकिस्तान अमन और मुसलसल तरक्की के जरिए खुशहाली हासिल करने के उसूल पर कारबंद है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान ने मशरिक़ वस्ता के मसले के ऐसे मुनसिफाना हल की ज़रूरत पर जोर दिया है जिसके तहत फ़लस्तीनी पनाह गुज़ीनों को वतन वापसी और हक़ खुद इरादी की जमानत दी गई हो। काठमांडू में सार्क सरबराह कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर जारी होने वाले मुश्तरका एलामिये में इलाक़े के वसाइल से भरपूर फ़ायदा उठाने के लिए इज्तिमाई कोशिशों की ज़रूरत पर जोर दिया गया है। चारों सूबों में आज से बल्दियाती इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी दाखिल कराने का काम शुरू हो गया है। वजीर आज़म जनाब मोहम्मद खान जुनेजो ने कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली की तरफ से अफगानिस्तान के बारे में करारदाद की भारी अक्सरियत से मंजूरी इस मसले के बारे में पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ की अजीम फतह है। सदर ममलकत जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक ने कहा है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के मसले के तस्वीर तक अफगान पनाह गुज़ीनों की इमदाद जारी रखेगा।